आदाब दोस्तों, मैं हूं एम वाजिद। आप देख रहे हैं पैगाम टीवी। प्राइम टाइम में आज हम बात करेंगे 11 नवंबर की। 11 नवंबर को यूँ तो मौलाना अबुल कलाम आज़ाद का यौम पैदाइश है। इस मौके पर हिंदुस्तान भर में यौम अक़लियती बहबूद मनाया जाता है। हैदराबाद में भी मुख्तलिफ़ मकामात पर इजलास मुनक़्क़द करते हुए मौलाना अबुल कलाम आज़ाद की खिदमात को खराज अक़ीदत पेश किया जाता है। रविंद्र भारती में वज़ीर आला रेवंत रेड्डी ने रंगारंग तक़रीब से ख़िताब करते हुए मौलाना अबुल कलाम आज़ाद एवार्ड्स को चंद हज़रात के हवाले किया। ताहम उनके इस इक़दाम पर शहर के दानिश्वर, शोरा और अदीबों ने शदीद तनक़ीद करते हुए कहा है कि वज़ीर आला ने ये एवार्ड ऐसे हज़रात के हवाले किया है जो उर्दू से नाबलद हैं। ताहम हमने इस मामले पर बात की है मशहूर व मारूफ सहाफ़ी, दानिश्वर, शायर सलाउद्दीन नैयर से कि अबुल कलाम आज़ाद एवार्ड्स किसे तक़सीम किया जाना था और वज़ीर आला ने इसमें किस तरह गफलत बरतते हुए ये एवार्ड्स उन हज़रात के हवाले किए जो इसके काबिल नहीं थे। आइए देखते हैं इस बारे में सलाउद्दीन नैयर क्या कहते हैं। दोस्तों, आज यौम अक़लियती बहबूद प्रोग्राम का इनेकाद अमल में लाया जा रहा है। ऐसे में हम हैदराबाद के मशहूर व मारूफ शायर सलाउद्दीन नैयर साहब से इस ज़िम्मे में कुछ बात करेंगे। नैयर साहब सवाल। नैयर साहब, यौम अक़लियती बहबूद तो मनाया जा रहा है, हाँ। लेकिन गालिब पे करम करके उर्दू पे सितम क्यों है के मुतरादिफ हैदराबाद में जो मौलाना अबुल कलाम आज़ाद एवार्ड दिया जाता है जो 2.5 लाख पर मुश्तमिल होता है, वो जानिबदारी से लोगों को दिया जा रहा है। इस बारे में आपका क्या कहना है? मैं ये कहना चाहूँगा, मैं डायरेक्ट चीफ मिनिस्टर से बात करना चाहता हूँ जी। ना मैं शुक्र साहब से बात करना चाहता हूँ, शब्बीर अली से बात करना चाहता हूँ, ना किसी भी अक़लियती कमीशन के जो चेयरमैन हैं चाहे उर्दू। मैं डायरेक्ट सीएम से मुखातिब हूँ। मैं ये कहना चाहूँ ये अवार्ड जो दिए हैं बिल्कुल ही जाहिलों को देने की तरह दिए हैं। ऐसा मालूम होता है कि जिन लोगों ने मशवरा दिया वो जोहला के शुफेर इसमें है, नाहल लोग हैं। मैं 2 नाम बताना चाहूँगा उसमें अबुल कलाम आज़ाद को जो अवार्ड दिया गया है 2.5 लाख रुपये का, ग़ुलाम यज़दानी, आप जानते हैं उनके हाथ में कलम नहीं है। अंजुमन तरक़ उर्दू के वो 25 साल से सदर हैं। पूरा कब्रिस्तान है, जाके देखिए उर्दू हाल। वहाँ जो तस्वीरें लगी धूल बैठी हुई है, कोई अदबी काम नहीं है। किस बुनियाद पे देते हैं आप? कभी उनका मज़मून देखे, कभी कोई किताब देखे आपके? कुछ भी नहीं। मैं ये कहता हूँ कि जो हमारी जो बुज़ुर्ग हैं, आप सरपरस्त सही है, सदर ऐसे शख्स को बनाइए जो एक्टिव है, मतमत को बनाइए। आप कुर्सी नहीं छोड़ना चाहते, उसूली तौर पर आपको बैठना चाहिए। बिल्कुल जनाब 90 साल के हो गए, 95 साल के हो गए, अभी तक चिपके हुए। क्या नई नस्ल कहाँ जाए? आप जगह छोड़ना नहीं चाहते, तो मेरा मशवरा ये है कि आप सरपरस्त रहिए, आप मदाखलत मत कीजिए। सदर है, मुतमद है, वो जिम्मेदारी से करते हैं। और ये अवार्ड दिया गया है लक्ष्मी देवी राज को 2.5 लाख अबुल कलाम। क्या वो जानते हैं उनके हाथ में कलम नहीं है, कोई किताब उनकी नहीं है, और उनके आप मज़ामीन पढ़ते हैं लक्ष्मी देवी राज के। ये दरअसल सोशल वर्कर हैं। रोड़ा मिस्त्री के ज़माने में मैं अच्छी तरह जानता हूँ, रोड़ा मिस्त्री के ज़माने में वो और मनमोरा सोशल वर्कर हैं ये लोग। ये लोग राइटर नहीं हैं, अदब नहीं है। अब सिफारिशों से आ गए, इंतहाई नाइंसाफ़ी हुई है। जबकि एक बता रहा हूँ, जबकि ये अवार्ड 3 अहम नाम मेरी नज़र में छूट गए थे। उस्मान शहीद को क्यों नहीं देते साहब आप? कई किताबें, 5-6 किताबें हैं, बहुत लायक आदमी हैं, सियासत में मज़ामीन पढ़ते रहते हैं। अल्लामा एजाज़ फ़ारूक इंतहाई काबिल आदमी, उनको अवार्ड नहीं। प्रोफेसर ऐसे शुक्र साहब की जो गैर मामूली खिदमत हैं, आप गिजे इदारे अदालत उर्दू के जो पूरा इंतज़ामिया उनके हाथ में। सबरस के वो मुदीर हैं, वहाँ फ़न ख़ताती के स्कूल चलते हैं, और इंतहाई एक्टिव आदमी और पाक साफ। उर्दू एकेडमी में बग़ैर बोर्ड ऑफ गवर्नर चेयरमैन 7 बरस तक उन्होंने काम किया और नुमाया काम किया। और हुकूमत का जितना पैसा मिल रहा था हुकूमत से, वो पैसा हमारा है। और बुनियादी तौर पर ये जो हमारे पास के उर्दू के चाहे सदर हो, डायरेक्टर हो, मतलब ये हमारे नौकर हैं, शायरों, अदीबों, सहाफ़ियों। अगर हमारे मसाइल न रहें तो इनका ज़रूर, इनकी नौकरी, ये हमारे नौकर हैं, तो इंसाफ करो। और इंदिरा गांधी, मैं ये कहना चाहूँगा, जब उर्दू एकेडमी बनी, इंदिरा गांधी के जहन में आया कि हमारे पास के बड़े बड़े शायर अदीब हैं, उनके
ان کے خدمات کے سلسلے میں انہوں نے اکیڈمی قائم کی جی اس وقت آپ نے دیکھا ہوگا کہ 4 جگہ پہلے مدھیہ پردیش میں ہوئی، دلی میں انہوں نے قائم کیا، اس کے بعد مغربی بنگال میں ہوئی، اس کے بعد جناب بہار میں انہوں نے کیا، چوتھی فتح حیدرآباد میں اردو اکیڈمی قائم کی۔ اب یہ دراصل جو اردو اکیڈمی قائم ہوئی شاعروں ادیبوں صحافیوں کے لیے، اس زمانے میں جتنے بھی اس وقت کے جو پورے سینئر لوگ ہیں، یہاں خود حیدرآباد میں دیکھیے 2-3 سال تک جو رہے نا خالی شاعر ادیب تھے ایک کمیٹی میں، آصف پاشا پہلے صدر تھے، اس کے بعد حبیب الرحمن صاحب تھے، عابد علی خان صاحب تھے، اور بھی بڑے بڑے لوگ، راج بہادر گوڑ تھے۔ اب اس کے بعد جب سے یہ سیاسی پارٹی آ گئے برباد کر دیے، اور یہ بربادی رحیم الدین انصاری کے زمانے کروڑوں روپے کھا گئے، اور چیئرمین کو 3 لاکھ روپے تنخواہ ملتی ہے جناب، غور کیجیے آپ، دفتر آتے نہیں جاتے نہیں۔ اب بھی جو موجودہ چیئرمین صاحب ہیں 1 سال سے ہیں، آج تک ان کو اس بات کی توفیق نہیں ہوئی کہ شاعروں ادیبوں کو صحافیوں کو گیٹ ٹوگیدر آپ پر تعارفی اجلاس تک نہیں رکھے، آپ 1 سال ہو رہا ہے، یہ بہت اہم بات ہے۔ اور وہ کب دفتر آتے ہیں کدھر سے پتہ نہیں چلتے۔ ہم لوگ جو اتنے برسوں سے ہیں، شاعر بھی ہیں، ادیب بھی ہیں، صحافی، بڑے بڑے کام کرنے والے لوگ ہیں، انہیں ملنا ہی گواہ نہیں، اور کوئی جاتے بھی نہیں۔ ہم جیسے لوگ تو جاتے نہیں، ہم بڑے لوگ ہیں، ہمارے ہاتھ میں قلم، ہم صحافی بڑے لوگ ہیں، شاعر ادیب بڑے لوگ، یہ کچھ نہیں ہے، 3 سال کے چلے جاتے ہیں۔ وجود ہمارا ہے 50 سال سے 60 سال سے ہم اس دنیا شعر و ادب کی دنیا میں ہیں، ہم پورا ہمارا ہے، اور پیسہ ہمارے نام سے حکومت پیسہ دے رہی ہے، اب پیسہ صحیح نہیں کرتے۔ اب اردو اکیڈمی میں دیکھیے آپ تقریباً جناب 2-2.5 سال سے پورے مسودات رکے ہوئے ہیں، انعامات رکے ہوئے ہیں، کیوں صاحب متحرک نہیں ہوتے؟ اسٹاف اچھا ہے، وہ یہ کہتے ہیں کہ صاحب فائنانس میں جا کے پہلے کیوں نہیں کلیئر کراتے؟ یہ صورتحال صحیح صورتحال نہیں، یہ سارے سی ایم ذمہ دار ہیں، چیف منسٹر صاحب ذمہ دار ہیں، کیسے لوگوں کو تعین کیے آپ، کیسے لوگوں کو بڑی کرسیوں میں بٹھائے، غیر متعلقہ ان کو رکھیے پارٹی میں، آپ چیئرمین اردو اکیڈمی کا ہو، دوسرے ان کے پارٹی میں رکھیے آپ ضرور، لیکن جہاں تک اردو اکیڈمی کا تعلق ہے، ظاہر ہے کہ شعر و ادب کی بات کرنے والا ہوں میں، وہاں ایسے شخص کو صدر بنائے جو اردو جانتا ہو، کتابیں اس کے پاس کتابیں ہوں، رسائل ہوں، اس کی ادبی حیثیت ہو، اس کو بلائیے آپ ایسے شخص کو لاگ پارٹی پہلے ویسے ہوا کہ KCR کے زمانے میں بھی آخری میں جو مجیب صاحب، یقین کیجئے ان کا قومی زبان دیکھیے آپ، ان کو تیلگو کے آدمی تھے، لکھنا پڑھنا نہیں آتا، ان کی دستخط اس پر جو اپنی بات لکھتے تھے وہ خوشخط کرے سیدھا چھتے بازار میں لکھا کے وہ چسپاں کرتے، وہی چل رہا، نیچے کو لوگ لکھنا پڑھنا کچھ نہیں آتا۔ کئی معاملے میں کافی لگا خوشبو کے سفر میں۔ تو نیئر صاحب یہاں بات چل رہی ہے مولانا عبدالکلام آزاد ایوارڈ کی، آپ سمجھتے ہیں کہ علامہ اعجاز فروخ کو حکومت نے فراموش کر دیا، اس ایوارڈ سے محروم کر دیا؟ نہیں کر دیا، اس لیے کہ انتظامیہ بہتر نہیں ہے۔ جی یہ میں بتا رہا ہوں، جن لوگوں کے آپ معاونت حاصل کر رہے ہیں، مشورہ لے رہے ہیں، وہ نااہل ہیں، جاہل ہیں۔ وہ جاہل کے معنی ناواقف کے ہیں، آپ جاہل گالی نہیں ہے، اگر کسی کو کہتے ہیں وہ شخص جاہل ہے تو وہ جاہل کے معنی گالی نہیں ہے، بلکہ یہ ہے کہ وہ واقف نہیں ہے موضوعات سے۔ تو جتنے بھی ججز ہیں، جتنے بھی سفارشیں ایوارڈ کے سلسلے میں کہیں، اس میں معقول لوگوں کو انہوں نے بلایا ہی نہیں، اگر بلاتے تو صحیح ججمنٹ ہو جاتا، وہ نہیں ہوا۔ اب آپ غور کیجئے، عثمان شہید صاحب، آپ سیاست میں پڑھتے ہیں، لاجواب مضامین ہیں، 3-4 کتابیں ان کی چھپی، علامہ اعجاز فروخ غیر معمول قابل آدمی، پروفیسر ایسی شکر پورا ادارہ چلا رہے ہیں، زاہد علی خان برائے نام صدر ہے، کچھ بھی نہیں، زاہد علی خان آتے نہیں جاتے نہیں، ان کو کوئی تعلق ہی نہیں ہے۔ انجمن ترقی اردو میں یزدانی صاحب ہیں، 24-25 سال سے ہیں، وہاں کچھ نہیں ہے، قبرستان بنا ہوا ہے، اب آپ جا کے دیکھیے آپ۔ تو ہمارا یہ کام ہے، جو نئے صحافی جو ایوارڈ دے رہے ہیں، ہم لوگوں کو دے رہے ہیں نا، ہماری ذمہ داری ہے کہ ان ایوارڈ کا حق ادا کرتے ہوئے ہم لوگوں کو، اداروں کے جو سربراہ ہیں ان سے جا کے گفتگو کریں۔ آپ بتائیے صاحب، آپ ان کو پوچھنے کا آپ کا ادارہ کیوں، کب تک رہیں گے آپ، نئی نسل کہاں جانا، قابل لوگ ہیں ہمارے پاس، نزدیک بلاتے ہیں ان کو۔ تو یہ جو بنیادی باتیں ہیں، اس پر غور کرنے کے لیے چند لوگوں منتخب، صحافی اس میں لازماً رہیں، شاعر رہیں، ادیب رہیں، یہ 3 شعبے ایسے ہیں، یہ پورے اردو کے محافظ ہیں۔ اردو میں اردو شاعر، ادیب اور صحافی یہ بہت اہم لوگ ہیں، اور صحافیوں میں بھی میں دیکھا جو عوام کی ترجمانی کرتے ہیں، پورا وہ صحافت جو کرتے۔ لیکن ایک بات کہنا چاہوں گا میں،
जैसे शायरों अदीबों में ज़ाहिर है कि सब के सब म्यारी नहीं होते, गैर म्यारी हो तो म्यारी बनाइए। अगर सहाफ़ियों में भी अगर कोई गैर म्यारी हो तो म्यारी बनाइए। सीनियर लोगों की जिम्मेदारी है, सीनियर की जिम्मेदारी है। यहाँ जितने हमारे पास यहाँ हैं जो सीनियर सहाफ़ी हैं, उनकी ज़िम्मेदारी है कि नई नस्ल के जो लोग हैं उनको उनका जहन बनाइए कि सहाफ़ी असल में होता क्या है, उसको क्या करना चाहिए। लेकिन ये भी मालूम है मुझे बहुत सारे ऐसे सहाफ़ी हैं कि अब उनके बारे में मैं क्या अर्ज़ करूँ, हमारी बिरादरी है लेकिन कमज़ोर हैं वो, उन्होंने किसी से मशवरा नहीं करते, सीनियर लोगों से बात नहीं करते। अब बदनाम हो गए हैं। कोई मसला रहा है पहुंच जाते हैं, सामा फलां का एडिटर हूँ मैं, इसका रिपोर्टर हूँ। आप धोखा दे रहे हैं, आप सहाफ़त के शोबे को धोखा दे रहे हैं आप, मैं ये कहना चाहूँगा। जी नैयर साहब, बहुत बहुत शुक्रिया। आपने अब्दुल कलाम आज़ाद अवार्ड पर चंद मुख्तसर सी बेहतरीन बातें कही हैं, बहुत बहुत शुक्रिया।